घर, फैक्ट्री, दुकान और ऑफिस को जिन्नात के शरीर और खबीस असरात से कैसे बचाएं। आजकल ये सवाल हर शख्स की ज़ुबान पर है। मेरे घर के अंदर मसाइल हैं, फैक्ट्री के अंदर मसाइल हैं, दुकान के ऊपर मसाइल हैं, ऑफिस दफ्तर के अंदर मसाइल हैं। हम परेशान हैं, हम क्या करें। इन चीज़ों के असरात से इनको कैसे बचाएं, घर को कैसे बचाएं, फैक्ट्री को कैसे बचाएं, तो उसका एक मुजर्रब और आज़मूदा और बहुत ही लाजवाब अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे, खुश और खुरम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम तो खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। अगर आपके घर में, आपकी फैक्ट्री में, आपकी दुकान पर और आपके ऑफिस यानी दफ्तर में किसी किस्म के खबीस शरीर जिन्नात के असरात हैं, तो आप इस अमल से उनको हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करके अपने घर को भी पाक कर सकते हैं, फैक्ट्री को पाक कर सकते हैं, दुकान और दफ्तर को पाक कर सकते हैं। अमल क्या है? अमल बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। अमल नोट कर लें। आपको चाहिए एक बोतल पानी। इस अमल को करने के लिए सिर्फ आपने एक बार अमल करना है, एक दिन अमल करना है। बार बार आपको अमल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक बोतल पानी लें, उसके साथ आपको चाहिए 42 अदद अगरबत्तियाँ चाहिए। 40 और 2 42 अदद आपको एक बोतल पानी के साथ अगरबत्तियाँ चाहिए। अब पानी और अगरबत्तियाँ अपने सामने रखें और रखने के बाद उस पर ये अमल खुद भी कर सकते हैं, किसी से करवा भी सकते हैं, मुश्किल नहीं है। ये कुरान का वो मजबूत तरीन अमल है, पावरफुल अमल है कि आप एक बार अमल करके पानी पर दम कर लें, अगरबत्तियों को दम कर लें, तो उसको इस्तेमाल करने का जो सही तरीका है वो इस्तेमाल कर लें, तो इंशाअल्लाह बफज़ल खुदा आपका घर, आपकी दुकान, आपकी फैक्ट्री और आपका दफ्तर हमेशा हमेशा के लिए जिन्नात के असरात से साफ और पाक हो जाएगा। अमल क्या है? अमल यह है कि आपने सबसे पहले अव्वल और आखिर 13 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपने 2 दम करनी है, एक पानी पर दम करना है और एक आपने करना है अगरबत्तियों पर। उसके बाद आपका जो दूसरा अमल है वो है सूरत फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन को आपने 13 बार पढ़ना है, लेकिन हर बार बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है। किस तरह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस सूरत को आपने इस तरीके से शुरू करना है। बिस्मिल्लाह की मीम को अल्हम्द शरीफ की लाम के साथ मिलाकर 13 बार पढ़ें और पढ़ने के बाद एक फूंक आपने मारनी है पानी पर और दूसरी आपने मारनी है अगरबत्तियों पर। एक बार अमल करना है, बार बार नहीं करना। तीसरा अमल आपका ये है कि सूरतुल फलक को आपने बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ 13 बार पढ़ के 2 दम कर देने हैं। सूरतुल नास को भी आपने बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ हर बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी है। सूरतुल नास को भी आपने 13 बार पढ़ के उस पर आपने दम करना है। चौथा अमल है आपका सूरत आयतल कुर्सी का। आयतल कुर्सी के अंदर जो वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा है, इसको आपने हर बार 3-3 बार पढ़ना है। बाकी आपने आयतल कुर्सी को भी 13 बार पढ़ के एक दम कर दें पानी पर और एक दम करने हैं आपने उस अगरबत्तियों पर। उसके बाद आपने इस तरह करना है कि सूरतुल जिन की जो पहली 7 आयातें हैं, इनको भी आपने 13 बार पढ़ना है बिस्मिल्लाह शरीफ के साथ।
پڑھنے کے بعد آپ نے ایک دم پانی پہ دم کر دیں اور ایک آپ نے اگربتیوں پر. جو چھٹا اور آخری دم ہے وہ یہ ہے کہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس آیت مبارکہ کو آپ نے 902 بار پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک دم پانی پہ کرنا ہے اور ایک دم آپ نے اگربتیوں میں، پھر آخر میں 13 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے دم کر دینا ہے. یہ آپ کا عمل بالکل مکمل ہو چکا ہے. آپ کا پانی بھی دم ہو گیا ہے، اگربتیاں بھی دم ہو گئی ہیں. کرنا کیا ہے؟ کرنا اس طرح ہے کہ آپ کے گھر کے اندر مسئلہ ہے، آپ کی دکان کے اندر مسئلہ ہے، آپ کی فیکٹری کے اندر مسئلہ ہے، یا آپ کے آفس یعنی دفتر کے اندر مسئلہ ہے، جہاں مسئلہ ہے، آپ نے 11 دن تک یہ جو پانی ہے بوتل والا، آپ اس پانی کا مین کونوں کے اندر، دفتر کے مین کونے ہیں ان کے اندر، گھر کے مین کونوں کے اندر، فیکٹری کے مین کونوں کے اندر، دکان کے 4 مین کونوں کے اندر آپ نے اس کا صبح اور شام تو 11 دن تک لگاتار آپ نے پانی کا چھڑکاؤ کرنا ہے. نماز فجر کے بعد سورج کے نکلنے سے 15 منٹ پہلے روزانہ اسی جگہ پر جہاں پر پانی کا چھڑکاؤ کر رہے ہیں، ان 4 کونوں میں سے کسی ایک کونے کے اندر ایک اگربتی آپ نے جلا دینی ہے. اسی طرح دوسری اگربتی آپ نے غروب آفتاب سے 15 منٹ پہلے، یعنی 15 منٹ پہلے سورج نکلنے سے فجر کے بعد، اور سورج کے ڈوبنے سے پہلے، سورج کے غروب ہونے سے 15 منٹ پہلے ایک دوسری اگربتی آپ نے اسی جگہ پر جلا دینی ہے جس جگہ پر آپ نے صبح کے وقت ایک اگربتی کو جلایا تھا. تو 21 دن تک مسلسل آپ اسی دکان کے اندر، اسی فیکٹری کے اندر، اسی گھر یا اسی آفس کے اندر آپ نے صبح اور شام ایک ایک اگربتی کو جلانا ہے، اور 11 دن تک آپ نے پانی کا چھڑکاؤ کرنے کے بعد پانی کو ختم کر دینا ہے. 12ویں دن آپ نے گھر کے اندر یا مکان کے اندر یا فیکٹری یا آفس کے اندر پانی کا چھڑکاؤ نہیں کرنا. انشاءاللہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں، 100% گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ اسی طریقے سے عمل کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا گھر، آپ کی دکان، آپ کی فیکٹری اور آپ کا دفتر انشاءاللہ ان خبیث اور شریر چیزوں کے اثرات سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاک ہو جائے گا. پھر بھی کبھی زندگی میں آپ محسوس کریں پھر یہ معاملات ہو رہے ہیں، پھر اس کے اندر اثرات آ رہی ہیں، بندشیں آ رہی ہیں، رکاوٹیں آ رہی ہیں، تو آپ جب چاہیں، جس وقت چاہیں اس عمل کو دوبارہ بھی کیا جا سکتا ہے، کر بھی سکتے ہیں، کسی کو بھی آپ کر کے دے سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ میری یہ کاوش آپ کو ضرور پسند آئے گی. میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے، اور کمنٹ میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ضرور لکھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.